अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। 9 मई के हवाले से एक और इंटरव्यू हुआ है। इमरान खान के खिलाफ एक और टेलीविजन के ऊपर गवाही आई है। मच अवेटेड इंटरव्यू सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू हो गया है। इससे पहले कहा जा रहा था कि डॉन न्यूज रेजिस्ट कर रहा है, डॉन न्यूज उसूली शाफत करेगा, डॉन न्यूज उसूल के साथ खड़ा हो गया है, डॉन न्यूज ने कमर दिखा दी है, स्पाइन दिखा दी है, डॉन न्यूज तगड़ा बन गया है। तो डॉन न्यूज तगड़ा बना, 3-4 दिन बना, लेकिन आज इंटरव्यू ऑन एयर हो गया है। सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू है, इमरान खान के खिलाफ गवाही है। वो सारी चीजें आपके सामने रख देते हैं। लेकिन कामरान शाहिद साहब ने भी आज अपने इंटरव्यू में अपने अपने प्रोग्राम में वजाहत दी है। और कामरान शाहिद साहब शायद ये समझते हैं कि पाकिस्तान की जो 25 करोड़ अवाम है, इन सब के माथों के ऊपर चे लिखा हुआ है और ये सारी अवाम, इनकी अकलें घास चरती हैं, ये घास चरने इनकी अकलें गई हुई हैं और ये लोग सोचते नहीं हैं, बल्कि डफज हैं जो सड़कों के ऊपर मौजूद हैं। लिहाजा उन्होंने जिस तरह से अपने इंटरव्यू में वजाहत दी है, अपने अपने प्रोग्राम के अंदर वजाहत दी है कि जो उस्मान डार का प्लांटेड इंटरव्यू उन्होंने किया था, उसमें उस्मान डार साहब के पीछे शीशे में जो किसी का एक्स नजर आया था, वो उस एक्स को बार बार कहते हैं कि वर्दी वाला कहकर एक नौजवान को बिठा लेते हैं। और एक ऐसी स्टोरी उन्होंने घड़ी है जो साफ नजर आ रही है कि प्लांटेड है, साफ नजर आ रही है कि स्क्रिप्टेड है, साफ नजर आ रही है कि ढकोसला है, ड्रामा है। उसके हवाले से आपके सामने कुछ चीजें रखते हैं। लेकिन सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू, इस इंटरव्यू के बारे में 3-4 दिन पहले से ही पाकिस्तान में बहुत ज्यादा रौला पड़ा हुआ था। पाकिस्तान में बातचीत होती थी, गुफ्तगू हुई है, डिबेट हुई है, डिस्कशन हुई है। और उसके बाद सदाकत अब्बासी साहब की वीडियो आती है जहां पर वो अपनी मां के गले लगते हैं, धाड़े मारकर रोते हैं, इनकी बालदा रोती हैं, इनकी फैमिली के खवातीन रोती हैं। और फिर ये उसके बाद ये बताया गया कि वीडियो बनाने वाले जो शख्सियात थी, वहां पर भी किसी का एक्स नजर आया, किसी की मौजूदगी नजर आई। और फिर शोएब शाहीन साहब ने कहा कि सदाकत अब्बासी का वो वीडियो बनाने के बाद उन्हें मंजर से गायब कर लिया गया और नीचे गाड़ियां खड़ी थी और दोबारा से वो बिल्कुल गायब हो गए और आज इंटरव्यू आया है। अब इंटरव्यू के कुछ एक ऑप्टिक्स पर जाते हैं, बड़े दिलचस्प है। एक तो जो जब इंटरव्यू शुरू होता है तो आदिल शाहजेब साहब ने कोट वही पहना हुआ है, शर्ट व्हाइट पहनी हुई है, लेकिन जो उनकी टाई है वो टाई सुर्ख है। लेकिन 16 मिनट के बाद, 10:16 के बाद, जब वो जो सदाकत अब्बासी साहब हैं, उनका जो ही इंटरव्यू शुरू होता है तो उसका कोट भी वही है, टाई भी, शर्ट भी वही है, लेकिन टाई ग्रीन हो गई है, यानी टाई चेंज हुई है। इसका मतलब है इंटरव्यू पहले रिकॉर्ड किया गया था और इंटरव्यू शायद उसी दिन रिकॉर्ड किया गया था। उसके बाद सदाकत अब्बासी साहब का अगर आप चेहरा देखें तो उस चेहरे को बिल्कुल पेस्ट्री बनाया गया है, यानी एक ओवरलोडेड मेकअप है, बहुत ज्यादा मेकअप लगाया गया, थोपा गया है मेकअप। और उनकी जो चीक्स है उन्हें रगड़ रगड़ कर सुर्ख किया गया है, यानी बिल्कुल दुल्हन की तरह एक पेस्ट्री बनाकर सदाकत अब्बासी को बिछाया गया है। बहुत सारे साफी इससे पहले क्लेम करते रहे कि जब इनका इंटरव्यू चल रहा था, इंटरव्यू के दौरान इनके जो एक्सप्रेशन है चेहरे के, वो गिर रहे थे, या फिर तशद्दुद या जो दबाव था वो इनके चेहरे के ऊपर नजर आ रहा था, इसलिए बार बार रोककर इनका मेकअप किया गया, इनके चेहरे को संवारा गया, दुल्हन बनाया गया, पेस्ट्री बनाया गया। और ऐसा इंटरव्यू के दौरान नजर आ रहा है कि वो बिल्कुल एक पेस्ट्री बने हुए हैं। इंटरव्यू के दरमियान में 3 वाज़ेह तौर पर टक लगे हुए, कट लगे हुए हैं, 3 जगहों पर इंटरव्यू रुका है। और उसके बाद जो बातचीत का तसलसल था वो डिसरप्ट हुआ है, टूटा है, लेकिन फिर दोबारा से जोड़ा गया है। तो 3 कट्स उस इंटरव्यू के अंदर वाज़ेह तौर पर नजर आते हैं। सदाकत अब्बासी साहब ने जो कहा है, उससे पहले सदाकत अब्बासी साहब का एक ट्वीट है, माजी में जो इन्होंने किया है आज के इंटरव्यू से पहले, ये अभी भी इनके ट्विटर के ऊपर मौजूद है, ये आप सुन लें। सदाकत अब्बासी साहब कहते हैं कि प्रोपेगेंडा ग्रुप सिर्फ वो कट पेस्ट वीडियो शेयर कर रहा है जिस पर पीटीआई तशद्दुद ज़्यादा साबित होती है। हम पिंडी इस्लामाबाद में सियासी सरगर्मियों को लीड करते हैं और अक्सरियत में मुकामी कारकुनों को जाती तौर पर जानते हैं। 9-10 मई के एहतजाज में हम लोगों को सरेआम खान साहब का पैगाम दे रहे हैं, यानी ये कह रहे हैं कि 9-10 मई को हम एहतजाज में लोगों को सरेआम खान साहब का पैगाम, इमरान खान का पैगाम दे रहे हैं कि कोई तोड़फोड़ नहीं करनी, खान साहब का सख्ती से हुक्म है। ये इन्होंने ट्वीट किया है और ये कह रहे हैं कि 9-10 मई को हम लोगों को ये पैगाम दे रहे हैं कि आपने तोड़फोड़ नहीं करनी। इमरान खान ने मना किया है कि किसी भी हसास इमारत की तरफ नहीं जाना, कोई तोड़फोड़ आपने नहीं करनी। इमरान खान का सख्ती से पैगाम है, इसको तो कोई नहीं चलाया जा रहा, इसलिए कि जो बयानिया पीडीएम ने बनाया है उसमें ये सही फिट नहीं आ रहा। तो ये कह रहे हैं कि जो तशद्दुद का बयानिया था, जो मारधाड़ का बयानिया था, जो 9 मई को तोड़फोड़ हुई है, हसास तंसीबात के ऊपर हमला हुआ है, ये पीडीएम का बयानिया था जिसे मीडिया ने तकवीत दी है। एक बात बड़ी वाज़ेह है कि जो 9 मई को हुआ वो सिर्फ पाकिस्तान की हसास इमारतों के ऊपर नहीं, हम सब के ऊपर हमला था। वो हम सब के कपड़े उतारे गए हैं, हम सब के ऊपर हमला किया गया है। वो शरपसंद हैं, वो हमारे और पाकिस्तान के, हमारे इदारों के दुश्मन हैं। लिहाजा उन तक पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है। फेयर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और चीजें खुलकर सामने आनी चाहिए। शायद इसके बगैर हम सारी जिंदगी इस डिबेट में उलझे रहेंगे। अब 3 तहरीक इंसाफ की शख्सियात मीडिया पर आई हैं। एक तो महमूद मौलवी साहब आए हैं और महमूद मौलवी साहब ने आकर यह कहा कि जो 9 मई हुआ है इसकी जो प्लानिंग है वो ऐवान सदर में हुई, यानी कि आरिफ अलवी के सामने ये प्लानिंग हुई और उस प्लानिंग के बाद 9 मई हुआ है। उस्मान डार साहब ने कहा कि प्लानिंग ज़मान पार्क में हुई, यानी ज़मान पार्क में हम सारे बैठे थे तो खान साहब हमारी तरबियत कर रहे थे कि हमने मारधाड़ करनी है, आपने हसास तंसीबात की तरफ जाना है। सदाकत अब्बासी साहब कह रहे हैं कि प्लानिंग एक जूम मीटिंग पर हुई और उस जूम मीटिंग को ये मंसूब कर रहे हैं
عثمان جو عمران خان کی بیگم ہے بشرا بی بی کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کی ہدایات پر عمران خان نے زوم میٹنگ کی. اب زوم میٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے گھروں سے زوم پر لیتے ہیں. خان اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور باقی سب کو ان کے گھروں سے اپنے زوم پر لیا ہے. تو سب اگر موجود بھی نہیں ہیں, صرف زوم پر کچھ وقت کے لیے آپ کے ساتھ آن ایئر آتے ہیں یا آپ کے ساتھ مخاطب ہوتے ہیں, تو وہاں پر صداقت عباسی صاحب کو اس نے بتا دیا کہ یہ بشرا بی بی کے کہنے پر یہ زوم میٹنگ ہو رہی ہے. تو بات میسج بڑا واضح ہے کہ یہ جو صداقت عباسی کا انٹرویو ہے, اس کا جو ایمفیسس ہے, جو فوکس ہے, جو سینٹرل پوائنٹ ہے, وہ بشرا بی بی ہے. اور عمران خان کے بعد اب اس انٹرویو کے بعد, اس انٹرویو کی روشنی میں بشرا بی بی کو ٹارگٹ کیا جائے گا. تو 3 شخصیات جو ٹی وی پر آئی ہیں, تینوں کے بیانات ڈیفرنٹ ہیں. ایک کہہ رہا ہے ایوان صدر میں پلاننگ ہوئی, دوسرا کہہ رہا ہے عثمان پارک میں ہوئی, تیسرا کہہ رہا ہے زوم میٹنگ میں ہوئی. اب تینوں اہم ترین شخصیات تحریک انصاف کی, اور تینوں کے جو بیانات ہیں 9 مئی کے حوالے سے, پلاننگ کے حوالے سے بڑے مختلف ہیں. صداقت عباسی صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں میں 164 کا بیان اور تحریری بیان جمع کروا چکا ہوں. پارٹی کا ایک گروپ تھا جو کہ عثمان ڈار نے بات چیت کی تھی کہ ہارڈ لائنرز تھے, اداروں کے خلاف تھے, اور عمران خان ان کے ساتھ اتفاق کرتے تھے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا بیانیہ فوج کے خلاف تھا, جس کی وجہ سے 9 مئی ہوا ہے. وہ کہتے ہیں ریلی کے ذریعے مختلف جگہوں پر, پنڈی میں حساس جگہوں پر ریلی نکلوائی گئی. میں اس ریلی میں شریک تھا اور عمران خان صاحب نے ہمیں کہا کہ ایسی جگہوں پر ریلی نکالیں جس سے فوج کو میسج جائے, اور میسج یہ جائے کہ اگر آپ نے عمران خان کو گرفتار کیا تو ایسا ری ایکشن آئے گا. اور ساتھ ساتھ یہ بھی پیغام دینا تھا کہ جو کارکنوں کا چاکا ہے, جو ڈر ہے, وہ بھی ختم ہو. وہ کہتے ہیں کہ 4 مئی کو ملاقات ہوئی, 6 مئی کی ریلی نکلی, پھر 7 مئی کو اگین زوم میٹنگ ہوتی ہے بشرا بی بی کے کہنے پر. بشرا بی بی کو ٹارگٹ کیا گیا اور اس میں عمران خان صاحب ہدایات جاری کرتے ہیں کہ اگر مجھے گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ نے جناب پاکستان کی جو اہم ترین ملٹری انسٹالیشنز ہیں, پاکستان کے حساس ادارے, جی ایچ کیو ہے یا ISI ہے, آپ نے اس طرف جانا ہے. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کا جھگڑا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا. 7 مئی کو یہ طے ہو گیا تھا کہ لوگوں نے نکلنا ہے اگر خان کی گرفتاری ہوتی ہے, اور لوگوں نے کس طرف جانا ہے. وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی کو جناب میں لیاقت باغ پہنچا تو لوگ وہاں پر موجود تھے, پولیس کے ساتھ ان کی مٹ بھیڑ ہوتی ہے, اور آمنا سامنا ہوتا ہے, کنفرنٹیشن ہوتی ہے, اور اس کنفرنٹیشن کے بعد جی ایچ کیو کے نعرے لگنے شروع ہو جاتے ہیں اور پھر کارکن یعنی اس طرف چل دیے. وہ کہتے ہیں کہ ہماری پارٹی کے لوگوں نے پروٹیسٹ میں جی ایچ کیو کے نعرے لگانے شروع کر دیے, اور اس کے بعد یہ حالات اور زیادہ خراب ہوئے. اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کا جو اصل بیانیہ تھا وہ فوج کے خلاف تھا, اور بنیادی طور پر عمران خان فوج کے خلاف بیانیہ بنا کر ایک ڈیل چاہ رہا تھا, اور عمران خان یہ چاہ رہا تھا کہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ ایک ڈیل کرے اور ڈیل کے بعد معاملات کو آگے لے کر جائے. اور اگر عمران خان ڈیل چاہ رہا تھا تو پھر توڑ پھوڑ کیوں کرواتا, حملے کیوں کرواتا؟ تو یہ بات بھی سمجھ سے باہر ہے. تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب کا بیانیہ کیا تھا, اس بیانیے کا امپریشن یہی تھا کہ ہماری جنگ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے. لیکن آخری 2 جملے جو انہوں نے بولے ہیں انہوں نے پریشان کیا ہے. وہ کہتے ہیں میں اور میرا خاندان کسی بھی طور پر 9 مئی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا, اس لیے سیاست میرے بس کا روگ نہیں ہے. میں ایک ایجوکیشنسٹ ہوں, میں اکانومی پڑھاتا ہوں, میں تعلیم والا بندہ ہوں, لہٰذا میں اسکول میں جا کر استادی کروں گا, میں ٹیچنگ کروں گا, میں بچوں کو پڑھاؤں گا, میں کسی بھی طور پر اب سیاست کے اندر شامل نہیں ہوں گا. تو صداقت عباسی بھی ایک اور پڑھا لکھا نوجوان سیاست چھوڑ چکا ہے, سیاست سے علیحدگی اختیار کر گیا ہے, اور ایک اور پڑھا لکھا نوجوان ہم نے سیاست سے کھو دیا ہے. کامران شاہ صاحب جناب انہوں نے ویلوگ کیا, اب ویلوگ نے بلکہ اپنے انٹرویو میں وضاحت کی. وہ کہہ رہے ہیں کہ عثمان ڈار صاحب کے پیچھے جو ایک مخصوص شخص نظر آیا تھا, کسی کا سایہ نظر آیا تھا, یہ اصل میں کوئی وردی والا نہیں تھا بلکہ ان کی ٹیم کا ایک سیکٹری تھا, بلکہ کہہ رہے میرا اسسٹنٹ تھا, ایک نوجوان لڑکا تھا, اور وہ اس طرح کی اس دن شرٹ پہن کر آیا ہوا تھا, اور وہ شرٹ پہن کر وہاں سے اٹھا. یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ عثمان ڈار نے 1 گھنٹے کا انٹرویو دیا, اور اس 1 گھنٹے میں وہ جو بچہ ہے, وہ جو چھوٹا بچہ ہے جس کا یہ کہہ رہے اسسٹنٹ ہے, اس نے 3-4 بار عثمان ڈار کو چائے پلائی. اب 3-4 بار چائے کو نشے بھی نہیں پیتا, یعنی چرسے بھی 3-4 بار چائے نہیں پیتا 1 گھنٹے میں. تو 1 گھنٹے میں کون سی 3-4 چائے, کون سے دیسی دودھ وہ لے کر آ گئے تھے, گائے کا یا بھینس کا, کہ عثمان ڈار بار بار چائے پیے جا رہا تھا, 3-4 بار پیے جا رہا تھا, اور بچہ وہاں پر بیٹھا ہوا تھا, دھڑا دھڑ اسے چائے پلائی جا رہا تھا. تو یہ بالکل احمقانہ قسم کی انہوں نے وضاحت دی ہے, اور یہ وضاحت کی سمجھ نہیں آئی کہ کون سی اتنی چائے تھی, کون سے طبیلے کا یہ دودھ تھا کہ ڈار صاحب چائے وہاں پر چھوڑ نہیں رہے تھے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بچہ لگاتار 3 سے 4 بار اسے گھنٹے میں چائے پلائی جا رہا تھا, اور بچہ جب اٹھا تو اس کا ایکس نظر آیا ہے. بار بار انہوں نے وردی والا لفظ استعمال کیا ہے. وردی والا لفظ پاکستان میں کسی نے استعمال نہیں کیا. لوگوں نے بہرحال پوچھا ہے کہ وہ جو شخصیت اٹھ کر گئی ہے کمرے سے وہ کون تھی, لیکن آج کامران شاہد صاحب بار بار یہی کہتے رہے. ان کی جو وضاحت ہے اس نے اس انٹرویو کو مزید مشکوک قرار دیا ہے کہ وہ کس طرح سے ہوا اور کس طرح سے نہیں ہوا. اگین 9 مئی ہم سب پر حملہ ہے, ہم سب پر حملہ ہے. اگر تحریک انصاف نے نہیں کروایا, یا تحریک انصاف نے کروایا ہے, یا کسی اور نے کروایا ہے, تو کسی نہ کسی نے تو کروایا ہے. 9 مئی کو اہم ترین تنصیبات پر لوگ تو گئے ہیں, اہم شخصیات تو وہاں پر کچھ پہنچی ہیں. کیسے پہنچی ہیں, کون پہنچانے والا تھا, کوئی نہ کوئی تو ہے جس نے یہ شرپسندی کی ہے. اس تک پہنچنا بہت زیادہ ضروری ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.